खताबत की दुनिया का चमकता सितारा उलमाए अहले सुन्नत फ़क़रे अहले सुन्नत जनाब मोहतरम कारी मोहम्मद जिशान साहब से तमाम गुजार हूँ कि आप आएँ और अपने मखसूस अंदाज में ख़ता पेश फरमाएँ, क्योंकि उसके बाद सना खान भी मौजूद हैं और किबला कारी साहब भी मौजूद हैं, फिर एक ख़ताब और भी मौजूद हैं। तो इस्तकबाल कीजिए नारे तकबीर, ऐसे नहीं यार हाथ चौक के बोल नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदर। नहमदुहु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीनुल मकीनुर रऊफ़ुर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। मोहब्बत के साथ पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। निहायत वाजिबुल एहतराम मोहतरम सामिन कराम, मुकर्रम मोहतशम सादात कराम, हुज़ूर पीर तरीक़त रहबर शरीयत पीर सैयद इफ्तिखार शाह साहिब, पीर तरीक़त रहबर शरीयत पीर सैयद फ़ख्र शाह साहिब और दीगर तमाम सादात कराम, आप और मैं हुज़ूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल, हुज़ूर का खून, हुज़ूर के लाडले शहज़ादे, मौला कायनात की औलाद, आपकी उर्स मुबारक में हाज़िर हैं। मालिक कायनात की बारगाह में दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका मेरा मिल बैठना कबूल मंजूर फरमाए। साहिब उर्स के फैज़ में से आपको और मुझे वाफिर मिक़दार में फैज़ अता फरमाए। अल्लामा कारी मोहम्मद सईदी साहब मेरा तुझे तक वो अपने फरमाएंगे, लेकिन फरमा दिए तो चंद गुज़ारिशात आप इन समातों के हवाले करना चाहते हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, मन आमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। फरमाया जिसने भी नेक अमाल किए, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, शर्त एक है, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, शर्त इतनी है कि वो मोमिन हो तो हम उसे पाक ज़िंदगी अता करें। अब इस बात में तखसीस नहीं है कि वो मर्द हो या औरत हो, औरत है या मर्द है, बस शर्त इतनी है कि वह मोमिन वो मोमिन हो। जो मोमिन है हम उसे पाक ज़िंदगी अता करेंगे, हम उसे पाक ज़िंदगी अता करेंगे। अब यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हयात तय्यिबा कहा है। अब दूसरी आया करीमा जो मैंने पढ़ने का शर्फ हासिल किया, अल्लाह ने फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयात, वो खुदा वो है जिसने पैदा किया मौत को और हयात को, जिसने पैदा किया मौत को और हयात को। यहाँ अल्लाह ने सिर्फ हयात कहा है और दूसरी आया करीमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हयात तय्यिबा कहा है। जब अल्लाह ने एक जगह हयात और दूसरी जगह हयात तय्यिबा कहा है तो फिर मालूम ये होता है कि हयात कोई और शय है और हयात तय्यिबा कोई और शय है। हयात किसी और को कहते हैं और हयात तय्यिबा किसी और को कहते हैं। हयात क्या है और हयात तय्यिबा क्या है, ये चंद मिनटों में इंशाल्लाह 15 मिनट की हाज़िरी है, इसी के दौरान इंशाल्लाह मैं अपनी गुफ्तगू को इंशाल्लाह इख्तिताम की तरफ ले जाऊँगा। और इसमें आपने और मैंने सिर्फ समझना यह है कि उर्स होता क्या है, उर्स कहते किसे हैं। आज सिर्फ और सिर्फ 15 मिनट में आप सिर्फ यही समझेंगे कि उर्स क्या होता है, उर्स की हकीकत क्या होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि हयात तय्यिबा उसे मिलती है जो नेक अमाल करे, और शर्त यह है कि अमाल के साथ वो मोमिन हो। क्या हो जी? मोमिन हो। तो अगर ये पूछे कि मौला मोमिन कौन है, तो आवाज़ आती है ये मेरा महबूब बताएगा। मोमिन कौन है ये ऐलान महबूब करेगा। अब सवाल किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका मैंने कुरान में पढ़ा है कि उसे हयात तय्यिबा नसीब होती है जो मोमिन होता है, तो आप इरशाद फरमाइए कि मोमिन कौन होता है। फरमाया मोमिन सिर्फ वो होता है जिसके दिल में अली होता है। जिसके दिल में अली है वो मोमिन है। अब मोमिन का पता चल गया कि मोमिन सिर्फ वो होता है जिसके दिल में अली बसता है, जिसकी मोहब्बत, जिसकी अकीदत
جس کی الفت، جس کی دل لگی، جس کا دل، جس کا جسم، جس کی جان، جس کی عقیدت، جس کا عقیدہ، جس کے نظریات، جس کے افکار، جس کے خیالات، جس کے تصورات علی کے ساتھ جڑے ہیں، جو علی کے قدموں سے جڑا ہے، وہ بندہ مومن ہے. اور جو بندہ مومن ہے، اللہ فرماتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن فلنحیینہ حیاۃ طیبہ، ہم اسے پاک زندگی عطا کریں گے. ہم بات صاحب جناب سیدی صاحب کی بلا یہ بس بڑا جملہ ہے. فرمایا کہ ہم اسے حیات طیبہ عطا کریں گے جو مومن ہے. اب دوسری طرف فرمایا خلق الموت والحیات، ہم ہی ہیں پیدا کرنے میں موت کے، اور ہم ہی ہیں حیات کے. موت اور حیات اللہ کی تخلیق کردہ ہے، اس کی مخلوق ہے، لیکن یہاں اس نے کوئی تخصیص نہیں کی ہے. حیات کا کہا ہے کہ ہم نے ہی حیات دی ہے، ہم نے ہر انسان کو حیات دی ہے، ہم نے ہر نفس کو حیات دی ہے. گویا اللہ فرما یہ رہا ہے کہ حیات ہر اس کے پاس ہے. جو مشرک ہے وہ بھی حیات رکھتا ہے، جو منافق ہے وہ بھی حیات رکھتا ہے، یہودی ہے پھر بھی حیات رکھتا ہے، نصرانی ہے پھر بھی حیات رکھتا ہے، مجوسی ہے پھر بھی حیات رکھتا ہے، سکھ ہے پھر بھی حیات رکھتا ہے، بدھ مت ہے پھر بھی حیات رکھتا ہے، کافر ہے پھر بھی حیات رکھتا ہے. اللہ فرما یہ رہا ہے کہ حیات میں نے سب کو دی ہے، ماننے والا ہے یا نہیں ماننے والا، وہ مشرک ہے، منافق ہے، مومن ہے، خاص ہے، عام ہے، کوئی بھی ہو، حیات میں نے سب کو دی ہے، لیکن حیات طیبہ صرف ان کو دی ہے جو علی کے ہیں. حیات سب کو دی ہے، اور جہاں حیات کا ذکر کیا ہے وہاں اپنا خالق ہونا کا ہے کہ الذی خلق الموت، کہ میں نے تخلیق کیا ہے. وہاں وہ فرما رہے ہیں کہ کیونکہ میں رب ہوں تو رب ہونے کے ناطے میں نے سب کو حیات دے دی. جو بھی تھا وہ مانتا تھا یا نہیں مانتا تھا، وہ ایک خدا کو مانتا تھا یا 100 خدا کو مانتا تھا، وہ کسی چاند کا پجاری تھا یا کسی آگ کا پجاری تھا، وہ کسی جانور کا پجاری تھا یا کسی سورج کا پجاری تھا، اس بات کی مجھے کوئی فکر نہیں تھی، کیونکہ میں رب ہوں اور رب اس بات سے بے نیاز ہے، وہ ہر کسی کو دیتا ہے. حیات تو میں نے سب کو دی ہے، لیکن حیات طیبہ صرف ان کو دیتا ہوں جو علی کے چاہنے والے ہیں، جو علی کے ماننے والے ہیں. جو علی کا ہو جائے حیات طیبہ اس کی ہو جاتی ہے. اب حیات طیبہ ایک بہت بڑا جملہ ہے. صاحب عرس کا جب بھی عرس ہوتا ہے، عرس یوم وصال پہ ہوتا ہے. کیا وصال پہ، یوم میلاد پہ نہیں ہوتا، جبکہ عرس یوم میلاد پہ ہونا چاہیے. کیا عرس یوم میلاد، حضور کا ہم سالانہ جلسہ کرتے ہیں تو کس دن پہ کرتے ہیں؟ بولے بھائی میلاد مصطفیٰ کب کرتے ہیں؟ حضور کی آمد پر، حضور کی ولادت پر. لیکن جب ہم کسی اپنے بھی بزرگ کا عرس مناتے ہیں تو ہم یوم میلاد پہ نہیں، ہم یوم مثال پہ مناتے ہیں. جبکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وصال تو ہوتا ہے غم کا دن، کیا وصال ہوتا ہے غم کا دن اور میلاد ہوتا ہے خوشی کا دن. لیکن جب یہ سوال مصطفیٰ کی بارگاہ میں کیا تو جواب آیا کہ ہر کسی کے میلاد کے دن خوشی کا دن ہوتا ہے، لیکن میرے عاشق کا وصال کا دن خوشی کا دن ہوتا ہے. وجہ کیا ہے؟ بچہ پیدا ہوتا ہے تو بیٹا پیدا ہوتے روتا ہے اور باپ ہنستا ہے، باپ جھپیاں ڈالتا ہے اور بیٹا چلا رہا ہے. 30 سال اس کو اولاد نہیں ہوتی، وہ افتخار شاہ صاحب کے جو ہے پاؤں پکڑ کے بیٹھا تھا، خدمت کرتا تھا، تعویذ لیتا، دعائیں کرواتا، ہر محفل پہ ہر جگہ وہ کہتا جناب میرے لیے دعا کریں اللہ مجھے اولاد دے. 30 سال کے بعد اللہ نے بیٹا دیا. باپ لڑیاں ڈال رہا ہے، باپ رقص کر رہا ہے، باپ جھپیاں ڈال رہا ہے، مٹھائیاں بانٹ رہا ہے، بیٹا رو رہا ہے. وہی بیٹا ہم کسی سے پیار کر بیٹھے تھے. یہ کوئی فلسفہ نہیں ہے، حضور کی حدیث ہے الارواح جنود مجندۃ فیہا کما تعارف منا تلفا. آقا فرماتے ہیں ساری روحیں ایک جھنڈ کی شکل میں تھیں، ایک گروہ کی شکل میں تھیں. جس روح نے جس روح کو پہچانا منا تلفا، دنیا میں آ کر اس سے محبت ہو گئی. جب اس سے محبت ہو گئی، وہ آقا فرماتے ہیں یہ وہاں ہم سے محبت کر بیٹھا تھا. جب دنیا میں آنکھ کھولی، والد تو اس نے دیکھا مجھے نہیں دیکھا، اس نے ماں کو تو دیکھا مجھے نہیں دیکھا، بھائیوں کو دیکھا مجھے نہیں دیکھا، محلے داروں کو، رشتہ داروں کو، یاروں کو
سب کو دیکھ رہا تھا لیکن مجھے نہیں دیکھ پایا, محبت مجھ سے کرتا تھا. یہ رانا چودھری جٹ بعد میں بنا تھا, یہ مصطفی پہلے بنا تھا, یہ چودھری بعد میں بنا تھا, یہ مولائی پہلے بنا تھا, یہ حسینی پہلے بنا تھا, یہ وہاں ہم سے محبت کر بیٹھا تھا, یہ فراق میں پیدا ہوتے روتا تھا. آج 30 سال زندگی گزارنے کے بعد وصال ہوا ہے, اس سے خبر ہوئی ہے کہ قبر میں حضور آئیں گے. یہ اس وصال کے انتظار میں رو نہیں رہا, ہنس رہا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت.